बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस्ट सेंटर पाकिस्तान के मोटापा अवेयरनेस सेशन में तुफैल शरीफ का सलाम कबूल कीजिए। जी नाज़रीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक दफ़ा सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आपको मुफीद मशवरे जो हैं वो मिल सकें और आप मोटापे जैसी मूजी मर्ज से छुटकारा हासिल कर सकें। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर अहमद अली। प्रोफेसर अहमद अली साहब को कौन नहीं जानता, बहुत मशहूर मरूफ शख्सियत हैं, एक उस्ताद हैं, एक मुबल्लिग हैं और पूरी दुनिया में इनका आना जाना है। आइए इन्हीं से बात करते हैं कि इन्होंने मोटापे जैसे मूजी मर्ज से कैसे छुटकारा हासिल किया। तो अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। जी अल्हम्दुलिल्लाह, my good name is Professor Ahmed Ali and I have been teaching here in Government Model College, Township, Lahore for 2 years and have been working as a principal and as a lecturer in Minhaj colleges and have been working as a principal in their school, namely Laurel Home School, Islamic school system it was, and later on I resigned from here and went to Saudi Arabia with the blessings of Allah. प्रोफेसर साहब, कितना वज़न था आपका प्रोसीजर करवाने से पहले और अब कितना है? जी अब भी अल्हम्दुलिल्लाह और तभी अल्हम्दुलिल्लाह वज़न हो गया जी। जब सऊदी अरब गए वहाँ फिर कॉलेज में भी ऐसी, गाड़ी में भी ऐसी, खाने परहेज़ ना हुआ तो वज़न बढ़ गया और बढ़ते बढ़ते ये 200 kg पे चला गया। अच्छा। और फिर जो है अल्लाह ताला ने मेहरबानी फरमाई। मैं ये बड़ा खूबसूरत सा वाक़या है, मुख्तसर अर्ज़ कर दूँ कि सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन शरीफैन में मैं बैठा हुआ था। तो हम रोज़ वहाँ मालिक के फजल से बैठते थे। तो मैं बेंच पे, वो पीछे बेंच पड़े होते थे दीवार के साथ, वहाँ बैठ के तो उठ के चला जाता था। एक प्रोफेसर साहब उम्रा पे तशरीफ़ लाए हुए थे तो वो मुझे करीब आके पूछते हैं, जी आप क्या करते हैं? ये अरबी आके आपके पास बैठते हैं, आप इनको पढ़ा रहे होते हैं तो यहाँ से आप उठ के चले जाते हैं। तो हम वो अंदर क्लास का एक हमने बनाया हुआ था जगह स्पेसिफिकली जहाँ पे सारे स्टूडेंट्स इकट्ठे हो जाते थे तो वहाँ उनको फिर आसानी रहती थी। तो मैंने कहा जी मेरा तो अल्लाह का फजल है, यहाँ ये है सिलसिला। तो उन्होंने अपना तारफ़ करवाया कि मैं भी प्रोफेसर हूँ, मैं पढ़ाता हूँ। पतों की से शायद उनका आबाई ताल्लुक़ था, मैं नाम उनका भूल गया हूँ, डॉक्टर साहब को नाम याद है। मुझे उन्होंने अपने बारे में बताया कि यार मेरी ये सूरत हाल थी आपकी तरफ। फिर मुझे डॉक्टर मुआज़िल हसन साहब मिले और ये हुआ। मुझे उन्होंने नंबर दिया डॉक्टर साहब को, वहीं बैठे मैंने कॉल की तो डॉक्टर साहब यूएसए थे शायद या यूके थे, पाकिस्तान में नहीं थे। तो कहते हैं वेलकम, आइएगा। फिर डॉक्टर साहब अरब शरीफ भी रहे, मेरे एक और दोस्त का रेफरेंस निकलाया, मैं पाकिस्तान आया स्पेशली डॉक्टर साहब को मिला। फिर डॉक्टर साहब से एक और तल्लुक़ निकला है, डॉक्टर साहब का आबाई शहर जो है वो बिहाड़ी है और मेरा आरिफ वाला है। डॉक्टर साहब वैसे भी अल्लाह ताला ने उनको, यानी इस तरह से ताल्लुक बन गया। पहले आपका कितना वज़न था और अब कितना हो गया एक साल में? नहीं तो फल भाई मेरा तकरीबन 2 साल हो गए। अच्छा, 2 साल से ज़्यादा हो गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा वज़न जो है वो इस वक्त 98 kg है, यानी तकरीबन 102 प्लस जो है वो वज़न कम हुआ है। प्रोफेसर साहब, मोटापे के अलावा आपको और भी कुछ मसले मसाइल थे, जैसे शुगर होती है या ब्लड प्रेशर होता है, या सिर्फ आप मोटे ही थे? तो फैल भाई डेफिनेटली जब आपका वज़न इतना ज़्यादा हो जाता है, आप चल फिर नहीं सकते, आप नमाज नहीं पढ़ सकते, आप अपने पर्सनल मामलात में हेल्पलेस हो जाते हैं। बहुत सारे मामलात में आप बहुत सारी परेशानियों का शिकार हो जाते हैं। अब आप अल्लाह ना करे जितने भी जिनको जो मोटापे से की मुसीबत से बला से गुजर रहे हैं, उन्हें पता है कि कितने कितने मसाइल जो हैं वो फिर डेवलप हो जाते हैं। अल्लाह ताला का ये ख़ास करम था कि जब मेरा वज़न 202 kg था तब भी शुगर नहीं थी। ब्लड प्रेशर कभी कभी शूट अप कर जाता था, शुगर करती थी, लेकिन डॉक्टर साहब के प्रोसीजर करने के बाद मालिक ने मेहरबानी फरमाई, हर चीज़ अपनी रूटीन पे आ गई। जो सबसे बड़ी खूबसूरत बात मैं अर्ज़ करूँ, मेरा भी एक्सपीरियंस है, दुनिया देखी अल्लाह के फजल से। डॉक्टर साहब की एक खूबी है कि इतना बड़ा अल्लाह ताला ने उन्हें एक एजाज़ बख्शा है, उसके बावजूद वो जो खुल्क वाला और इज्ज़ वाला उनकी तबीयत में एक अंसर है, वो कम लोगों में देखा जाता है। जब बुलंदी, रिफत, अल्लाह देखें, एक रूटीन मैटर्स होते हैं। अब आप 4 जगह पे ड्यूटी मतलब कर रहे हैं, टाइम दे रहे हैं, आप जा रहे हैं, इतने लोगों को डील कर रहे हैं, मसरूफ़ होते हैं। कभी तो वो
اگلے کو فیل یہ ہوتا ہے سائل کو, یا جیسے مجھے بھی بعض اوقات کہ شاید ہمیں اگنور کر رہے ہیں, ایسی صورت نہیں ہوتی. میرے ساتھ کبھی ایسے ہوا جیسے ابھی میں بیٹھا تھا تو میں نے کال کر دی تو کہتے ہیں فویز صاحب میں بھی تو اتنا ویٹ کرتا ہوں, 2 منٹ ویٹ کر لیں. ظاہر ہے وہ ڈور میں مصروف تھے. جتنے بھی لوگ آپ ابھی تک ڈاکٹر صاحب سے جنہوں نے پروسیجر کروایا ہے, اللہ کے فضل و کرم سے میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے وہ 90% 90+ آپ کو پازیٹیو رائے دیں گے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے بہت سی خوبیوں سے ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب کو نوازا ہے. ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بتائیں کہ وزن کم کر کے سب سے زیادہ فائدہ کیا ہوا؟ سب سے بڑی خوشی تو یہ ہے کہ آپ اب اللہ کے فضل و کرم سے کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنی عبادات میں یکسوئی سے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ آپ جن میں اپنے فیلوز میں, کولیگز میں آپ بابا دادا لگنے لگ گئے تھے, آپ دوبارہ پلٹ کے آپ ان کے کولیگز لگنے لگ گئے ہیں. بلکہ میں بڑی یقین جانیے, میں کچھ دن پہلے اپنے خانقاہ پہ حاضر تھا, میرے پیر صاحب کے بیٹے میرے بڑے بھائی کو, وہ ہم اکٹھے تھے دونوں بھائی, تو بڑے بھائی کو دیکھ کے کہنے لگے یار پروفیسر صاحب آپ کے بھائی لگتے ہیں, اتنا ڈفرینٹ. آپ کو خود طفیل بھائی آپ نے بھی مجھے ان دنوں میں دیکھا تھا نا, اب کے اور اس والے پروفیسر میں کتنا فرق ہے. بلکہ مزے کی بات یہ ہے کہ میں جہاز پی کے اکانومی کی سیٹ پہ سفر نہیں کر سکتا تھا, سیٹ بیلٹ باندھنے کے لیے ہمیں ایکسٹرا بیلٹ لینا پڑتا تھا. تو وہ پھر اللہ کے فضل سے اکثر بزنس کلاس میں ہی سفر کرتے تھے. لیکن اب تو جناب اکانومی ہو یا بزنس ہو, ہم انجوائے کر کے سفر کرتے ہیں. اینڈ آل دا کریڈٹ گوز ٹو ہز ایکسیلنسی ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب. اللہ تعالیٰ ان کو بہت ساری برکتوں سے نوازے, اپنی رحمتوں کے اثار میں رکھے. پوری دنیا میں لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, ہمارے دیکھنے والوں کو کوئی میسج آپ دے دیں جو لوگ اس پروسیجر سے ڈرتے ہیں. To all over the world, the people are waiting or thinking about the circumstances and the security measures and security issues in Pakistan. I would like to request them that visit Pakistan without any hesitation, without any fear, and come to see His Excellency Dr. Muazzez Al-Hasan Sahab as he is sitting there, has a time in Hamid Latif Hospital, an outclass hospital and a very secured, or contact with respected brother Tufail Sharif Sahab, and he is a very good man and very cooperative and very humble. And honestly speaking, some months earlier I was not feeling well at midnight, and I just messaged to Dr. Muazzez Al-Hasan Sahab on WhatsApp, and in the emergency I could not take myself with me, and Tufail Sharif Sahab was searching me, my home address, my phone numbers, my email address, my Facebook account, my ID, and even he has been contacted with my fellows. So for that I would like to request to all my respected brothers from all over the world that please come to see His Excellency, contact with Sir Tufail Sharif, and is and very competent and cooperative member of Dr. Muazzez Al-Hasan Sahab's teams, and you will definitely feel the pleasure, and after the procedure you will enjoy a lot, and you will enjoy your past life. بہت شکریہ پروفیسر صاحب, آپ نے انگلش میں اچھا خاصا بتایا. اور کچھ لوگ میرے جیسے بھی ہوتے ہیں جن کو انگلش سمجھ نہیں آتی, اردو یا پنجابی سمجھ آتی ہے, تو ان کے لیے چند الفاظ جو ہیں وہ اردو میں بھی کہہ دیجئے تاکہ سب کو سمجھ آ سکے. محترم خواتین و حضرات, میرے پاکستانی بھائی اوورسیز اور تمام نیشنلٹیز کے لوگوں کو میں بڑی ذمہ داری سے یہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں. میں آئی مائی سیلف کیم فرام سعودی عربیہ, میں بھی مدینہ منورہ ہوتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے. میں بھی سعودی عربیہ سے آیا تھا, اور اس کے بعد میں نے بہت سارے, ابھی تو فیض شریف صاحب کے سامنے ایک بہن کو میں نے ریفر کیا تھا, ابھی وہ فالو اپ کے لیے آئی ہوئی تھی, اور وہ بھی انجوائے کر رہی ہیں اپنی زندگی. اور بہت سارے دوست ہم باہر سے لائے, آپ بھی تشریف لائیے, کوئی سیکورٹی مسئلہ نہیں ہے, اور یہ کوئی اتنا خطرناک پروسیجر بھی نہیں ہے. ہنستے مسکراتے ڈاکٹر صاحب کی بڑی پیاری طفیل شریف صاحب جیسی ٹیم ہے ہر ہاسپٹل میں, وہ آپ کو ہنستے مسکراتے تیار کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب تشریف لاتے ہیں, 2 سے 2.5 گھنٹے میں آپ کا پروسیجر ہو جاتا ہے. بعض اوقات جن کے وزن زیادہ ہوتے ہیں 250 یا 200+, ان کا پروسیجر تھوڑا ٹائم لیتا ہے. اور اس کے بعد بھی ایک خوبی ہے ڈاکٹر صاحب کی کہ پیشنٹ کو پوسٹ آپریشن بھی خود روز آ کے دیکھتے ہیں, جونیئرز پہ نہیں چھوڑتے. اور اتنی بڑی ٹیم, کمپیٹنٹ ٹیم ہونے کے باوجود بھی ڈاکٹر صاحب ہر پیشنٹ کو انڈیویجولی واٹس ایپ پہ بھی
آنس کرتے ہیں, فون بھی سنتے ہیں, اور گاہے گاہے بلا کے ٹائم بھی دیتے ہیں اور چیک بھی کرتے ہیں. ڈھیروں دعائیں ہیں ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب کے لیے, طفیل شریف صاحب کے لیے, اور ڈاکٹر صاحب کی پوری ٹیم کے لیے. جی پروفیسر صاحب بہت شکریہ, آپ کا سلامت رہیں آپ, اور انشاءاللہ گپ شپ رہے گی. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین, اگر آپ بھی اس موٹاپے جیسی موذی مرض کا شکار ہیں تو آپ پھر تشریف لائیے ہمارے پاس, ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب کے پاس. ڈاکٹر معاذ الحسن بیٹھتے ہیں شالمار ہاسپٹل, شالمار لنک روڈ لاہور, امار میڈیکل کمپلیکس 8 جیل روڈ لاہور, الراضی ہاسپٹل ایم عالم روڈ لاہور, حمید لطیف ہاسپٹل فیروز پور روڈ لاہور, اور ڈاکٹرز ہاسپٹل کینال روڈ لاہور. اور ویب سائٹ ہے www.drmoc.com. ٹیلی فون نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے 0307 871 8787.